ने गरीब आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोल की कीमत में ₹2.31 फी लीटर इजाफे की मंजूरी। 1 जनवरी से पेट्रोल की नई कीमत ₹106 होगी। डीजल की कीमत में ₹1.80 इजाफे की मंजूरी दे दी गई। साल 2020 का आखिरी सूरज अपनी तमाम तर खुशियों और गम समेट कर गुरूब। फैसलाबाद डिवीजन भर में शहरियों का गुरूब आफ्ताब का नजारा। 2020 के तल्ख हकाइक और खूबसूरत यादों को महफूज कर लिया गया। साल 9 पर मुस्बत और तामीरी सोच के साथ जिंदगी की नई शुरुआत करने का आज़म। न्यू ईयर नाइट पर हुल्लड़बाजी से निमटने के लिए पेट्रोलिंग पुलिस मुतहरिक एसएसपी पेट्रोलिंग रीजन फैसलाबाद की पोस्ट इंचार्जेस को मुसलसल गश्त करने की हिदायत। कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के अहकाम। साल 2020 हर शोबा जिंदगी के हवाले से खासा भारी रहा। कोरोना से एक तरफ कारोबार को नुकसान तो दूसरी तरफ तलबा का तालीमी खर्च हुआ। पेट्रोल, बिजली, गैस समेत खाने पीने की चीजें भी मजीद महंगी हुई। आटे की किल्लत, चीनी की कमी और दीगर मसाइल ने भी आवाम को घेरे रखा। हुकूमत की तरफ से गरीब आवाम के लिए 2021 का पहला तोहफा। एलपीजी की कीमत में ₹15 फी किलो का इजाफा। नई कीमत ₹147 हो गई। घरेलू सिलेंडर ₹180 इजाफे के बाद ₹1733 का हो गया। क्रशिंग सीजन के बावजूद चीनी का एक्समिल रेट कम न हुआ, ₹79 किलो तक पहुंच गया। रिटेल में चीनी 84 से ₹85 किलो में दस्तियाब। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी रिलीफ बराए नाम। चिन्योट में 2 माह से सब्सिडाइज्ड आटे की फराहमी यकीनी न बनाई जा सकी। फैसलाबाद प्रेस क्लब के इंतखाबात पोलिंग का वक्त खत्म, वोटिंग शुरू। नायब सदर और एग्जेक्टिव मेंबरान के दरमियान कांटे का मुकाबला। सिटी 41 की क्राइम रिपोर्टर फरजाना सिद्दीक भी नायब सदर की उम्मीदवार। सीनियर रिपोर्टर रमजान मिर्जा और कैमरामैन नईम सलीम एग्जेक्टिव मेंबरान के लिए मैदान में आ गए। रिपोर्टर अपने अपने उम्मीदवारों की कामयाबी के लिए पुरजोश। 2020 जाते जाते भी फैसलाबादियों को नई मुश्किल दे गया। वासा के 80 करोड़ रुपए के बिजली के बिल अदा न हो सके, कनेक्शन काट दिए गए। इस्लामिया पार्क, गुलिस्तानी कॉलोनी, हाजी आबाद, मंसूराबाद, तारिकाबाद का पानी बंद। गुजर बस्ती, गुलाम मोहम्मदाबाद समेत बेशतर इलाकों के मकीन पानी से महरूम। आला हुकाम की यकीन दहानियों के बावजूद मसला तीसरे रोज भी हल न हो सका। बूस्टर स्टेशन और ट्यूबवेल की बंदी से शहर में साफ पानी की किल्लत पैदा हो गई। 9 करोड़ गैलन पीने के पानी की कमी, शहरी बूंद बूंद को तरस गए। वासा के लिए फैसलाबादियों को साफ पानी की फराहमी बड़ा मसला बन गई। शहरियों को साफ पानी मिलेगा, मसाइल से जल्द छुटकारा दिलाएंगे। सिटी 41 से खुसूसी गुफ्तगू में पार्लिमानी सेक्रेटरी मियां फरूख हबीब ने यकीन दहानी करा दी। सानू पानी नहीं मिलता, पानी गैस नहीं आन दिया। बाहर भोरा भोरा बच्चों को बालन कट्ठा करा के अग बाल के बैठे हुए हैं। कोई गल वाला है? ये कहते साढ़े घर बिल घलदा, सानू बिल नहीं असीं इहनूं देंदे। पानी की बंदिश पर फैसलाबादी सीखपा। बुजुर्ग खातून गुस्से में आपा खो बैठी। साफ साफ कह दिया कि बिल चाहिए तो पानी और गैस समेत दीगर सहूलियात भी दी जाएं। साल बीत गया, अहम शहराओं की तामीर और मुरम्मत न हो सकी। फैसलाबाद के झंग रोड, बाईपास रोड, सत्याना रोड टूट फूट का शिकार। जुमरा रोड, समुद्री रोड का भी मुरम्मती काम न हो सका। जड़ावाला रोड, लारी अड्डा और सरगोदा रोड पर भी चंद पंक्चर लगे जो अनाड़ी ठेकेदारों के बायस उखड़ गए। रिंग रोड मंसूबा कागजों की नजर, शहरियों को बेहतर ट्रांसपोर्ट भी न मिल सकी। कोरोना के पेश नजर पंजाब के सरकारी स्कूलों में 9 माह के इम्तिहानात 1 फरवरी से लेने पर गौर। तमाम बच्चों से मारूजी इम्तिहान लिया जाएगा। सालाना इम्तिहान अप्रैल के आखिर में लिए जाने का इम्कान। 50% नंबर होमवर्क के शामिल होंगे। छुट्टियों में काटा गया कन्वेंस अलाउंस असातिज़ा को नहीं मिलेगा। महकमा तालीम फैसलाबाद ने कटौतियों का मामला स्कूल सरबराहान और मजाज अफसरान पर डाल दिया।
اساتذہ نے لاک ڈاؤن کے دوران ڈیوٹی کی تو متعلقہ افسر سے سرٹیفکیٹ لے، وضاحتی لیٹر جاری۔ اسکول انفارمیشن سسٹم میں ڈیٹا درستگی ضلعی سطح پر منتقل، پنجاب حکومت نے ٹیچر شامل کرنے یا نکالنے کا اختیار سی ای او ایجوکیشن کو دے دیا۔ تاریخ پیدائش، شناختی کارڈ نمبر، ڈومیسائل اور دیگر کا مانیٹرنگ آفس کی ذمہ داری۔ موبائل نمبر، ای میل اور کوالیفیکیشن اور ٹریننگ اسکول ٹیبلٹ سے اپ ڈیٹ ہوگی۔ فیصل آباد کے الائڈ اسپتال میں عام مرض کی ادویات بھی نایاب ہو گئی۔ کھانسی مریض مرد و خواتین سمیت بچے بھی پریشان، لواحقین پیاروں کے لیے فکر مند، حکام کو نوٹس لینے کی دہائی۔ نرسز کی کمی پوری ہوئی، نہ پیرامیڈکس کی تعیناتی ہو سکی۔ ڈسٹرکٹ اسپتال چنیوٹ میں اسٹاف کی کمی کے باعث علاج معالجے میں مشکلات، مریض خوار ہونے لگے۔ محکمہ صحت فیصل آباد نے پنجاب حکومت کو فلاح انسانیہ فاؤنڈیشن کی 2 ڈسپنسریز بند کرنے کی سفارش کر دی۔ ملکہ والے، روشن والے ڈسپنسریوں کا عملہ سرکاری اسپتالوں میں تعینات کیا جائے گا۔ بچوں کو 10 موذی امراض سے بچانے کی مہم کامیاب بنائے، حفاظتی ویکسین سے متعلق ریڈ قرار علاقوں پر توجہ دی جائے۔ سی ای او ہیلتھ فیصل آباد نے ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران کو نوٹس جاری کر دیا۔ غیر قانونی قبضہ، جعلسازی اور سرکاری خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام، مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری کے قریبی ساتھی اور سابق ناظم راشد سلیم کو اینٹی کرپشن پر مقدمہ درج ہو گیا۔ بلڈنگ انسپیکٹر ہنی شہزاد اور فیصل منیر سمیت 7 افراد کو نامزد کیا گیا۔ 2020 فیصل آباد پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان، 12,000 اشتہاری گرفتار نہ ہو سکے، ڈکیتی مزاحمت پر قتل کے 7 کیسز سمیت 50 قتل کے مقدمات ٹریس نہ ہوئے۔ 4 ماہ قبل الائڈ اسپتال سے اغوا 9 مولود بچی سمیت 35 خواتین بازیاب نہ ہوئی، 20% مقدمات کے چالان بھی عدالتوں میں جمع نہ ہو سکے۔ سماعت نہ ہوئی۔ تاجروں کا انکم ٹیکس جمع کروانے کی آخری تاریخ میں 10 جنوری تک توسیع کا مطالبہ، بینکوں کی کلوزنگ پر انکم ٹیکس جمع نہیں کرایا جا سکتا، رش کی وجہ سے مسائل کا سامنا ہے۔ صدر انجمن تاجران سٹی خواجہ شاہد رزاق سکہ اور جنرل سیکرٹری محمود عالم جٹ نے تحفظات سے آگاہ کر دیا۔ ایکسائز فیصل آباد نے رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں 1 ارب 78 کروڑ روپے کی ٹیکس وصولی کر لی۔ فیصل آبادیوں نے 75,000 نئی گاڑیاں، موٹر سائیکل، ٹریکٹر اور دیگر کمرشل وہیکلز رجسٹر کرائے۔ گزشتہ سال 1 ارب 32 کروڑ کی وصولیاں کی گئی۔ لوکل گورنمنٹ کے فیلڈ دفاتر میں زیر التوا کام بڑھنے کا انکشاف، ڈی جی کا اظہار برہمی، روزانہ کی بنیاد پر ڈیٹا شیئر کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا۔ نادرا اور دوسرے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ تعاون یقینی بنانے کی ہدایت، عمل درآمد کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ فیصل آباد گھنٹہ گھر کے 8 بازاروں میں تجاوزات سے تاجر پریشان، تاجر رہنما امین بٹ نے انتظامیہ سے آپریشن کی ڈیمانڈ کر دی۔ ٹریفک نظام میں بہتری لانے کے لیے تاجروں سے بھی تعاون کی اپیل۔ پنجاب کی جیلوں میں کینٹینوں پر اشیاء کی مارکیٹ ریٹ سے زائد پر اشیاء فروخت، وزیر جیل خانہ جات نے نوٹس لے لیا، قیدی شکایات اعلیٰ افسران تک پہنچائے، اپنا پرسنل نمبر جیلوں کے تمام پی سی اوز کی دیواروں پر درج کرنے کا حکم دے دیا۔ صوبہ میں ضلعی انتظامی افسران کی 10 اسامیاں عرصے سے خالی، ڈی او مانیٹرنگ، انفارمیشن، وائلڈ لائف اور جنگلات کی تعیناتی نہ ہو سکی، ایچ آر اور جنرل اسسٹنٹ ریونیو سمیت دیگر سیٹیں افسران کی منتظر، دفتری معاملات متاثر ہونے لگے۔ دوران ڈیوٹی وفات پانے والے ملازمین کے بچوں کو نوکریاں دینے کے بارے میں پیش رفت، چیف انجینئر آپریشن ناصر اعجاز خان نے پیسکو میں 11 سرکاری ملازمین کے بچوں کے انٹرویو مکمل کر لیے، 10 روز میں بچوں کو ملازمتیں دی جائیں گی، نوٹیفیکیشن جاری۔ جنگ میں 60,000 نفوس پر مشتمل موزہ باغ بنیادی سہولیات سے محروم، سڑکیں گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گلی محلوں میں سیوریج کا گندا پانی جمع، نوجوانوں کے لیے کھیل کا میدان تک آباد نہ ہو سکا۔
नादरा ऑफिस शोरकोट में सहूलियात का फुकदान, बैठने की जगह ना, सफाई इंतजाम। सख्त सर्दी में शहरी ठंडी जमीन पर बैठने लगे। गंदगी के ढेर से माहौल बदबूज़दा, दफ्तर आने वाले शहरी परेशान। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। महकमा रेवेन्यू से मुतालिक अहम रास्ता कानगोई लेवल पर देहातों में मरकज़ माल बनाने जाएंगे। रही आबादी को दहलीज पर सहूलियात मिलेंगी। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने डिप्टी कमिश्नर को मुनासिब इमारत ढूंढने का टास्क सौंप दिया। जंग इंतजामिया और महकमा ज़राअत का गन्ने के काश्तकारों में पैदावार बढ़ाने का मुकाबला। डिप्टी कमिश्नर ताहिर भट्टू की ज़ेर सदारत पैदावार का जायजा लेने के लिए कमेटी कायम। बेहतरीन पैदावार के हामिल काश्तकारों को 3 लाख से 75,000 रुपए तक इनामात दिए जाएंगे। महकमा ज़राअत टोबा की किसानों के लिए तकरीर, पैदावार बढ़ाने के लिए आगाही दी गई। MP सईद अहमद सईदी और मरकजी नायब सदर PTI चौधरी इशफाक की शिरकत। गंदम की बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए इकदाम पर जोर दिया गया। साल गुजर गया मगर मजदूर आज भी वर्कर वेलफेयर फंड से महरूम। 4200 स्कॉलरशिप, 1100 मैरिज ग्रांट और जबकि 250 डेथ ग्रांट की मद में मजदूरों को इनका हक न मिला। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक का डिविजनल दफ्तर फैसलाबाद में अहम इजलास। सूबाई सदर डॉक्टर हाफिज शाहिद हुसैन ने सदारत की। डिविजनल सदर आसिफ रजा कादरी और सिटी सदर यासिर मदनी समेत दीगर की शिरकत। नए साल में तंजीम मजीद फाल करने और यूसी सतह पर तंजीम साजी का अज़्म किया गया। पाकिस्तान अवामी तहरीक के कारकुनान की लालिया में मीटिंग। सेंट्रल पंजाब के जनरल सेक्रेटरी मियां रेहान मकबूल की शिरकत। तंजीम साजी और आइंदा इंतखाबात के लाहे अमल पर बात की गई। जंग में मुस्लिम लीग नून स्टूडेंट फेडरेशन की 83वीं योम तासीस की तकरीब। नून लीग के ज़िलाई जनरल सेक्रेटरी आसिफ अली शाहिद समेत दीगर की शिरकत। कायदीन से इजहार यकजहती योम तासीस का केक काटा गया। कमालिया के नवाही इलाके झक्कड़ में सेटेलाइट अराजी लैंड रिकॉर्ड सेंटर कायम। MNA रियाज पटियाला ने इफ्तिताह किया। ADCR मुदस्सिर बुखारी और असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद इरफान हजरा की शिरकत। देहातों में तमाम तर सहूलियात फराहम करने का आज़म किया गया। और ए राहे हक के शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। जोड़ावाला चकसो के परवेज अख्तर शहीद की 36वीं बरसी। 1984 में कश्मीर के महाज पर जाम शहादत नोश किया।